बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। आज हम खान स्टूडियो में मौजूद हैं। मोहतरम जनाब अब्दुल गफ़ार अंजुम साहब, आपके इसरार पर आज कोई वक्त मिला तो मैं आपके पास हाज़िर हुए हैं। तो हमेशा पूछा जाता है कि सुकून और आराम ये क्या चीज़ है, और हर बंदा सुकून की तलाश में है, आराम की तलाश में है, और हर बंदा चाहता है कि उसे सुकून मैसर आए, आराम मिले। वो चाहे अमीर हो, गरीब हो, चाहे अफसर हो, चाहे मज़दूर हो, चाहे वो कांस्टेबल हो, चाहे वो कोई SHO हो, ज़िंदगी की किसी भी शोबे से कोई ताल्लुक़ रखने वाला हो, तो वो यही चाहता है कि उसे सुकून मिले, आराम मिले। तो ये क्योंकि दो टर्म्स इस्तेमाल होती हैं मुआशरे में, तो इन दोनों को अलग अलग बयान करना बहुत ज़रूरी है और इनसे मुकम्मल रूह शनास करवाना ज़रूरी है। आराम और सुकून ये मुतरादिफ चीज़ें नहीं हैं, दोनों अलग चीज़ें हैं। आराम और है और सुकून और है। आराम क्या है? आराम का ताल्लुक़ आपके नफ्स के साथ है। और सुकून क्या है? सुकून का ताल्लुक़ आपकी रूह के साथ है। आराम क्या चीज़ है कि आपके पास कोई 5 मरले का मकान है तो आप चाहते हैं कि आपको 10 मरले का मिल जाए। तो आप जब 10 मरले का मकान बनाते हैं तो आपको एक वक्ती सुकून मिलता तो है, लेकिन जब आप एक कोई कनाल का घर देखते हैं तो फिर आप चाहते हैं कि मुझे कनाल का मिल जाए। तो फिर जब आप कनाल का घर बना लेते हैं तो फिर आप इससे कोई बड़ा बंगला देखते हैं तो फिर आप चाहते हैं कि मुझे अब ये बंगला मिलना चाहिए। तो आप इस तरह इसको कर लें कि ये जो सुकून है ये एक वक्ती चीज़ है, ये दायमी नहीं है। ये आता है, इसका ठहराव मुकम्मल नहीं है। वक्ती आता है फिर ख़त्म हो जाता है, फिर आता है फिर ख़त्म हो जाता है, फिर आता है फिर ख़त्म हो जाता है। और सुकून क्या? ये एक दायमी चीज़ है। आराम आपको मिलता है लेकिन ख़त्म हो जाता है। नई गाड़ी से, नए घर से, बंगले से, जॉब से, पैसे से, दौलत से, रिश्तेदारियों से, दोस्तियों से, किसी ओहदे से, किसी सीट से इसका ताल्लुक़ है। आपको सीट मिलती है, वक्ती सुकून मिलता है। आप देख लें किसी भी मुल्क का कोई वज़ीर आज़म बनना चाहता है तो एक वक्त में वो वज़ीर आज़म बनने के लिए वो बड़ा बेताब होता है, लेकिन जब बनता है, एक बार बन जाता है तो वक्ती उसको जब हार पहना जाते हैं, नारे लगाए जाते हैं, इस्तकबाल होते हैं, प्रोटोकॉल मिलता है, तो फिर वो वक्ती एक सुकून महसूस होता है। लेकिन जब वो वज़ीर आज़म का बर्डन उसके सर पर आता है तो फिर वो सुकून जो है वो ख़त्म हो जाता है। इसी तरह कोई भी ओहदा लेने के लिए आप जब अगर आप DSP नहीं तो आप चाहते हैं आपका बेटा DSP बन जाए या आप खुद DSP बन जाएं। अगर आप AC नहीं है तो आप चाहते हैं कि आप AC बन जाएं, आप जनरल बन जाएं। लेकिन जब वो सीट मिल जाती है, वक्ती एक प्रोटोकॉल मिलता है, जो इस्तकबाल होता है, उस वक्त बड़ा सुकून मिल रहा होता है। लेकिन जब वो बर्डन आता है, जब वहाँ आपने परफॉर्मेंस दिखानी होती है, वहाँ आपने ख़ुद को प्रूव करना होता है, तो उस वक्त वो जो सुकून है वो ख़त्म हो जाता है। आराम एक वक्ती चीज़ है, लेकिन सुकून क्या है? सुकून का ताल्लुक़ जो है वो रूह के साथ है। ये वक्ती नहीं, ये दायमी है। ये एक बार मिलता है तो बस फिर बंदा मुतमईन हो जाता है। और इसी को कुरान ने कहा, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना, और इसी को कुरान ने कहा, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। कोई अफसर है, कोई टीचर है, कोई प्रोफेसर है, कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, कोई वज़ीर आज़म है, वज़ीर आला है, कोई सदर है, कोई किसी बड़ी सल्तनत का कोई बादशाह है, तो वो सारे सुकून की तलाश में हैं कि हमें सुकून मिले। टेंशन में हैं, परेशानियों में हैं, गमों में, दुखों में घिरे हुए हैं, वो सुकून चाहते हैं। तो जब किसी के पास सुकून नहीं है तो फिर कोई एक तबका तो होगा ना जिसके पास ये सुकून की दौलत होगी। तो वो एक तबका जिसको कुरान ने कहा, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, फरमाया जब सारे मुश्किलात में, दुखों में, परेशानियों में घिरे हुए हैं, टेंशन्स में हैं, तो फिर एक तबका ऐसा है जिसको ना तो कोई खौफ है ना कोई गम है। वो कौन है? फरमाया जो मेरे वली हैं, जो मेरे। सुकून एक दायमी चीज़ है। और याद रखना, सुकून की फाइनली तारीफ आपको बता रहा हूँ। आराम एक वक्ती है और सुकून एक दायमी है। और आराम का ताल्लुक़ नफ्स के साथ है और सुकून का ताल्लुक़ रूह के साथ है। कि आप क्या चाहते हैं? सुकून चाहते हैं या आराम चाहते हैं? क्योंकि आराम एक वक्ती है, सुकून एक दायमी है। अगर आप आराम चाहते हैं तो फिर आपके पास ज़माने में बहुत सारी चीज़ें पड़ी हैं। लेकिन अगर आप सुकून चाहते हैं तो फिर सुकून क्या चीज़ मांगता है? सुकून कुर्बानी मांगता है। सेक्रीफाइस करना होगा, लुटाना होगा, कुछ देना होगा। सुकून का ताल्लुक़ याद रखना कभी भी लेने से नहीं है, सुकून का ताल्लुक़ हमेशा देने से। सुकून लेने से नहीं आता, सुकून देने से आता। सुकून कभी भी अच्छा खाना खाने से नहीं मिलता,
سکون ہمیشہ کسی کو اچھا کھانا کھلانے سے ملتا ہے، سکون کبھی بھی اچھے کپڑے پہننے سے نہیں ملتا، سکون ہمیشہ کسی بے لباس کو لباس دینے سے ملتا ہے، سکون کبھی بھی عزت لینے سے نہیں، سکون ہمیشہ عزت دینے سے ملتا ہے۔ یہ تجربہ کر لیں، آپ جب کسی غریب کی مدد کرتے ہیں، بھلے وہ چند روپے ہوتے ہیں، تو جب آپ اس کو دیتے ہیں تو آپ جب رات کو جاتے ہیں تو آپ کو کتنی سکون کی نیند آتی ہے۔ اور یہ آپ نے یہ جملہ سنا ہوگا، زمانے میں معاشرے میں لوگ بولتے ہیں کہ یار میں فلاں دن آ رہا تھا تو مجھے فلاں شخص ملا، میں نے اس کی مدد کی، میں نے اس کی خدمت کی، اور وہ اس وقت ضرورت مند تھا، میں نے اس کی ضرورت پوری کر دی، تو جب میں رات کو آیا تو مجھے سکون کی نیند آئی، میں مطمئن ہو کے سویا۔ اگر آپ مطمئن ہونا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو کیا کرنا ہوگا؟ پھر عزت لینی نہیں، عزت دینی پڑے گی۔ اگر آپ مطمئن رہنا چاہتے ہیں، سکون چاہتے ہیں، تو پھر یاد رکھنا سکون کا تعلق لینے سے نہیں ہے، سکون کا تعلق دینے سے ہے۔ آپ کو لوگوں کو سکون دینا ہوگا، جب آپ لوگوں کو سکون دیں گے پھر آپ کو سکون ملے گا۔ آپ لوگوں کے لیے دیکھیں نا، حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سے پوچھا حضور ولی کیا ہوتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا ولی وہ ہوتا ہے جس کی سخاوت سمندر جتنی ہو جائے۔ اب سمندر کیوں کہا آپ نے؟ کیونکہ سمندر کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی، اس سے کوئی جانور پانی پی رہا ہے، اس سے کوئی انسان پی رہا ہے، اس سے کوئی مسلمان پی رہا ہے، اس سے کوئی یہودی پی رہا ہے، اس سے کوئی کافر پی رہا ہے، اس سے کوئی شیعہ پی رہا ہے، اس سے کوئی سنی پی رہا ہے، اس سے کوئی وہابی پی رہا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں سکون میں آتی ہیں۔ آپ سکون میں کب آئیں گے؟ جب آپ کی سخاوت سمندر جتنی ہو جائے، آپ کو اس بات کی پرواہ نہ رہے آیا کون ہے۔ آپ یہ دیکھیں آیا آپ کے پاس ہے تو جو آپ دے سکتے ہیں وہ دے دیں۔ تو کیوں؟ اگر آپ کے پاس نفرت کے بیج ہوں گے، اگر آپ کے پاس نفرت ذخیرہ ہوگی تو پھر آپ نفرت دیں گے۔ جب آپ کسی کو نفرت دیں گے تو پھر آپ کو کبھی محبت نہیں ملے گی، اور جب محبت نہیں ملے گی تو آپ کو کبھی بھی سکون میسر نہیں آئے گا۔ تو آئیے، اگر سکون چاہتے ہیں تو پھر اس سکون کا تعلق ہمیشہ یاد رکھنا یہ دوسروں کو سکون دینے سے ہے۔ سکون اگر آپ چاہتے ہیں آپ کو عزت ملے، محبت ملے، پیار ملے، آپ کو وفا ملے، تو وفا دینا ہوگی، عزت دینا ہوگی، پیار دینا ہوگا، محبت دینا ہوگی۔ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کو خلوص ملے، ہاں خلوص کا تعلق بھی سکون کے ساتھ ہے، اگر آپ خلوص چاہتے ہیں تو پھر آپ کو مخلص بننا ہوگا۔ جب آپ مخلص نہیں ہیں تو بھائی آپ کو کون خلوص دے سکتا ہے؟ یہ خلوص کی دولت اسے ملتی ہے جس کے خود کے پاس سٹاک ہوتی ہے، جس کے پاس اپنے پاس نہیں ہے تو وہ پھر کسی اور کو کیا دے سکتا ہے؟ دیکھیں نا، آپ نے زمانے میں دیکھا ہوگا ڈاکٹر جو ہے ہمیشہ وہ چاہت کرتا ہے کہ میری شادی ڈاکٹر سے ہو۔ اسی طرح کوئی عالم دین ہوگا تو وہ چاہت کرتا ہے، وہ خواہش کرتا ہے کہ میری شادی کسی عالمہ فاضلہ سے ہو۔ اور اسی طرح کوئی سیاسی ہوتا ہے تو وہ بھی چاہت کرتا ہے کہ میرے بیٹے کی، میری بیٹی کی شادی کسی بڑی سیاسی گھرانے سے ہو۔ کوئی بزنس مین ہوگا تو وہ یہی چاہے گا۔ تو یاد رکھنا، اگر آپ سکون چاہتے ہیں تو پھر آپ کو سکون کی دولت سٹاک کرنا ہوگی۔ وفا چاہتے ہیں تو آپ کو وفا کی دولت سٹاک کرنا ہوگی۔ محبت چاہتے ہیں تو محبت کی دولت سٹاک کرنا ہوگی۔ جی یہ سمجھ لیں، ہر چیز میں، پیسے دولت میں، لین دین میں سود ناجائز ہے، لیکن محبت میں سود جائز ہے۔ جی کوئی محبت کم دے تو اسے زیادہ دے، کوئی آپ کو پیار کم دے تو آپ زیادہ دے، تو آپ کو سکون ملے گا۔ یہ ہے سکون۔ اگر آپ سکون چاہتے ہیں تو پھر آپ کو یہ ساری چیزیں چھوڑنا پڑیں گی، آپ کو سیکریفائز کرنا پڑے گا، قربانی دینا پڑے گی، آپ کو کچھ لٹانا پڑے گا۔ لٹائیں گے تو آپ کو سکون ملے گا۔ اللہ رب العزت خان اسٹوڈیو کی رزق میں، ان کے کاروبار میں برکات عطا فرمائے، اور جس طرح کہ آج میں ان کے پاس حاضر ہوا ہوں، ایسے ان کے پاس اور بھی دوست آتے رہتے ہیں۔ اللہ رب العزت اسی سلسلے کے ساتھ ان کے کاروبار کو بڑھا دے۔ اللہ رب العزت ان کو لمبی زندگی عطا فرمائے۔